हमारा जल्दी करो, हम लेट हो रहे हैं। हाल 10 बजे बंद हो जाते हैं आजकल और तुम्हारा मेकअप खत्म नहीं हो रहा। जाहिद साहब झुंझलाते हुए बोले, जी बस अभी आई, अमारा ने कोई तीसरी बार कहा। वो इस वक्त ड्रेसिंग रूम में मेकअप को फाइनल टच दे रही थी। टूं टूं इतने में अमारा का मोबाइल बज उठा। अमारा, तुम्हारा मोबाइल। जाहिद साहब ने साइड टेबल पर पड़ा मोबाइल उठाया और ड्रेसिंग रूम में जाने लगे। आप पढ़ लेना, अम्मी का होगा मैसेज। अमारा दुपट्टे को पन्नों से सेट करते हुए बोली तो जाहिद साहब मैसेज खोलकर पढ़ने लगे। अमारा, आई मिस यू सो मच नबील। अमारा, जाहिद साहब के लहजे में ना जाने क्या क्या था कि अमारा के हाथ जहाँ थे वहीं रुक गए। नबील हमारा का तायाजाद कज़न था और शादी के बाद उन दिनों नया नया दुबई आया था। इत्तफाक से उसकी बीवी का नाम भी अम्मारा था। दुबई से रेगुलर नंबर पर कॉल और मैसेज महंगे पड़ते थे, सो किसी दोस्त के कहने पर नबील ने इंटरनेट मैसेज सर्विस का सहारा ले लिया। उस दिन उसने मैसेज व्हाट्सएप में पहले अम्मारा का नंबर लिखा और फिर मैसेज लिखकर सेंड पर क्लिक कर दिया। बाद में नंबर दोबारा चेक किया तो पता लगा वो अपनी बीवी अम्मारा की बजाय अपनी शादीशुदा कजन अम्मारा को सेंड कर चुका है। दोनों नाम एक जैसे थे, सो नंबर्स आगे पीछे ही सेव थे। जाहिद भाई, आप मुझे गलत मत समझें, मैं अपनी बीवी को मैसेज कर रहा था, गलती से अम्मारा बहन को चला गया। आपको जो ज़हनी तकलीफ पहुंची, मैं उसके लिए माफ़ी मांगता हूं। नबील बारहा कॉल करके माजरत कर चुका था, लेकिन जाहिद साहब के दिल में जो शक और गलत फहमी का बीज बोया जा चुका था वो ना निकल सका। फिर उन्हें ये बात भी अच्छी तरह मालूम थी कि पहले अमारा का रिश्ता नबील से ही होने जा रहा था, लेकिन उस वक्त नबील की बेरोजगारी की वजह से बात आगे ना बढ़ सकी। ये सब बातें सोच सोच कर जाहिद साहब के दिल में शक के बीज को तनावर दरख्त बना लिया। जाहिद साहब के ससुर का फोन आया हुआ था और वो अपने दामाद को दावत दे रहे थे। अच्छा बेटे, मैं फोन बंद करता हूँ, आपने जरूर आना है ईद के पहले दिन। जी अंकल जरूर, अल्लाह हाफिज। बता दो अपने अब्बा जान को हम नहीं आएंगे, एन टाइम पे बहाना कर देना कोई ना कोई। जाहिद ने अम्मारा को कहा तो उसकी आंखों से आंसू निकल आए। लेकिन क्यों, मेरे सब बहन भाई इकट्ठे होंगे, ईद का दिन होगा और आप ऐसी बातें कर रहे हैं। तो वो तुम्हारा कजन भी नबील तो आया हुआ है, दुबई में रहता तो अच्छा था। नबील आजकल ईद की छुट्टियों में पाकिस्तान आया हुआ था। सो जाहिद साहब का गुस्सा और शक अरूज पर था। देखो भाई, मैंने कह दिया है हम नहीं जाएंगे, तुम जानो तुम्हारे अम्मा अब्बा जाने, मुझे सोने दो अब। जाहिद साहब ने हतमी लहजे में बात खत्म कर दी और करवट बदलकर लेट गए। अमारा ने अपने अब्बू के नंबर पर कॉल करके बताया कि वो किसी वजह से नहीं आएंगे। दिन गुजरते गए और फिर एक दिन जाहिद ने अम्मारा का मोबाइल चेक करते हुए पूछा, ये किसका नंबर है अम्मारा? जब से मैसेज वाली बात हुई थी, जाहिद साहब घर आते ही अम्मारा का मोबाइल चेक करते और फिर गाहे बगाहे चेक करते ही रहते। ये मेरी सहेली है नबीला, कल ही मार्केट में उससे मुलाकात हुई है, यहीं साथ वाली गली में रहती है, अम्मारा अपनी धुन में बता रही थी। और जाहिद ने उसकी बात काट दी। अच्छा, तो अब नबील साहब का नंबर नबीला के नाम से सेव कर लिया है, मैं अभी इस नंबर पर कॉल करता हूँ। ये कहकर जाहिद ने नंबर डायल कर दिया। थोड़ी देर बाद एक जनाना आवाज उभरी, हेलो अमारा, कैसी हो? जाहिद ने फोन बंद कर दिया और उठकर कमरे में चले गए। अमारा की बेबसी की इंतहा ना रही और वो पीछे पीछे चली आई और कहने लगी, जाहिद, मैं आपको कैसे यकीन दिलाऊं, नबील मेरे भाइयों जैसा है, मेरी खालाजाद बहन का शोहर है वो। फिर वो कितनी बार बता चुका है कि गलती से मैसेज कर बैठा था। अम्मारा बेगम, बस अब मेरा मुंह मत खुलवाओ, उसी से शादी कर लेती, मेरी जिंदगी बर्बाद करने की क्या जरूरत थी? जाहिद साहब तेज लहजे में कहते चले गए, मेरे अल्लाह, कितना घटिया इल्जाम लगाते हैं मुझ पर, जरा भी ख्याल नहीं आता मैंने आज तक दिल में किसी गैर महरम की मोहब्बत नहीं डाली, कैसे यकीन दिलाऊं उनको अपनी पाकदामनी का? या अल्लाह, मेरी ये आजमाइश कब खत्म होगी? हमारा बाथरूम की ठंडी दीवार से सर टिकाई सोचती रही और आंसुओं से उसका दुपट्टा तर हो गया। वक्त गुजरता रहा,
3 پھول جیسے بچے بھی گھر کی رونق بن گئے، لیکن گزرتے ماہوں سال بھی زاہد کے دل سے شک کے داغ نہ مٹا سکے۔ کوئی فنکشن ہوتا یا فوتگی، جہاں بھی نبیل کی آمد کی خبر ملتی یا ہلکی سی توقع بھی ہوتی تو زاہد صاحب نہ خود جاتے نہ امارہ کو جانے دیتے۔ یہ تو شکر تھا کہ نبیل زیادہ تر جاب کے سلسلے میں دبئی ہوتا تھا، اس لیے کام چل جاتا تھا، لیکن زاہد صاحب کی اس شکی طبیعت کی وجہ سے امارہ کے اندر کی کیا حالت تھی یہ وہی جانتی تھی۔ کاش میں پھر سے چھوٹی سی بچی ہو جاؤں، نہ کوئی غم نہ دکھ۔ امارہ نے اپنے تینوں بچوں کو پارک میں کھیلتے دیکھا اور سوچنے لگی، زاہد صاحب کے شک کی وجہ سے وہ اندر سے بے انتہا دکھی رہتی تھی۔ پتہ نہیں کب ان کا شک دور ہوگا۔ نبیل بھائی اتنی بار معذرت کر چکے ہیں، لیکن ان کا شک شک ہی رہے گا۔ کوئی یقین کر سکتا کہ 3 بچوں کی ماں امارہ پر اس کا شوہر شک کرتا ہے؟ کب یقین آئے گا زاہد کو میری پاک دامنی کا؟ شکر ہے امی ابو کو نہیں معلوم، ورنہ وہ جیتے جی مر جاتے، لیکن کیا میں زندہ ہوں؟ پتہ نہیں، اللہ ہی میرا ساتھی و نگہبان ہے۔ کچھ دنوں بعد سامنے والے گھر میں نئے کرایہ دار آئے تھے۔ آج وہی خاتون امارہ سے ملنے آئیں تو جاتے جاتے کہہ گئیں، میں ترجمے کے ساتھ قرآن اور تفسیر پڑھاتی ہوں، آپ بھی کسی دن ضرور آئیں۔ اے ایمان والو، صبر اور نماز سے مدد لو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اس دن قرآن والی باجی سے ترجمہ پڑھتے پڑھتے جب یہ آیت میری نظر سے گزری تو امارہ ٹھٹک گئی۔ اسے لگا یہ اسی کو کہا گیا ہے۔ فرض نماز تو وہ پابندی سے پڑھتی تھی، لیکن اپنے دکھ اور غم کا علاج نماز میں اسے پہلی بار نظر آیا تھا۔ گھر آ کر امارہ نے سارے کاموں سے فارغ ہو کر جائے نماز بچھائی اور نیت باندھ لی۔ تب نہ جانے کتنے عرصے کی گھٹن آنسوؤں میں نکلنے لگی۔ نماز پڑھ کر ہٹی تو امارہ کو کافی سکون ملا۔ آج محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ اپنے غم میں اکیلی نہیں رہی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے سارے دکھ شیئر کر لیے تھے۔ وقت گزرتا رہا، امارہ اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعائیں کرتی رہی، اور ایک دن اس کی دعائیں رنگ لے آئیں۔ ایک دن زاہد صاحب گھر آئے۔ امارہ نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعا مانگ رہی تھی۔ زاہد امارہ کے پاس بیٹھ گئے اور اس سے معافی مانگنے لگے۔ وہ بس یہی کہہ رہے تھے، امارہ مجھے معاف کر دو، میں نے تم پر شک کیا، تم بے قصور تھی، میں وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد تمہیں کوئی تکلیف نہیں دوں گا۔ آج اس بات کو 5 سال گزر گئے ہیں۔ سچ میں زاہد اب میرے ساتھ بہت اچھے ہیں۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، بہت سے گمان سے بچو، کیونکہ بعض گمان گناہ ہیں۔ جس نے کسی کے بارے میں ایسی بات کہی، تہمت لگائی جو اس میں حقیقت میں تھی ہی نہیں، تو اللہ اسے تہمت لگانے والے کو دوزخ کی پیپ میں ڈالے گا، یہاں تک کہ اگر وہ اپنی اس حرکت سے باز آ جائے، توبہ کر لے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔